अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर का जो टॉपिक है वो है यूनिट नंबर 12, जिसका मेरा ख्याल है कि उन्वान है वर्ल्ड पॉपुलेशन ग्रोथ एंड वर्ल्ड फूड सप्लाईज। पॉपुलेशन ग्रोथ एंड वर्ल्ड फूड सप्लाईज, ये जो चैप्टर नंबर 12 है 10th क्लास इंग्लिश का, इसकी एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उन्हें हम अलॉन्ग विद देयर उर्दू ट्रांसलेशन पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसे देखते हैं। विच एरियाज आर मोस्ट अफेक्टेड बाई इंसेसेंट ग्रोथ इन पॉपुलेशन? रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन को। विच एरियाज आर मोस्ट अफेक्टेड बाई इंसेसेंट ग्रोथ इन पॉपुलेशन? उर्दू ट्रांसलेशन देखते हैं। आबादी में मुसलसल इजाफे से कौन से इलाके सबसे ज्यादा मुतासिर हैं? विच एरियाज, कौन से इलाके आर मोस्ट अफेक्टेड, सबसे ज्यादा मुतासिर हैं बाई इंसेसेंट, लगातार, ग्रोथ, इजाफे के सबब, इन पॉपुलेशन, आबादी में। आबादी में मुसलसल लगातार होने वाले इजाफे की वजह से कौन से इलाके सबसे ज्यादा मुतासरा हैं? तो उसका आंसर देख लेते हैं जी, बड़ा सिंपल सा है। द डेवलपिंग कंट्रीज। व्हाट? द डेवलपिंग कंट्रीज, तरक्की याफ्ता ममालिक। तरक्की याफ्ता ममालिक, जो तरक्की याफ्ता ममालिक, सॉरी तरक्की पजीर, डेवलपिंग, जो तरक्की याफ्ता होते हैं उन्हें एडवांस्ड कंट्रीज कहा जाता है, या डेवलप्ड कंट्रीज। ठीक है जी। और डेवलपिंग कंट्रीज ऐसे होते हैं कि जो अपनी आज़ादी को हासिल करने के लिए तगोदो कर रहे होते हैं, अपनी मईशत को स्टेबलाइज करने के लिए तजर्बात कर रहे होते हैं, अपनी तहजीब को परवान चढ़ाने के लिए, ताकि उनके कल्चर पर, उनके रहन सहन पर दूसरी कौमों का असर ना पड़े, उनको अपनी पॉलिटिक्स को दूसरी नापाक या आप कह सकते हैं प्रॉब्लमैटिक जो टाइप्स ऑफ पॉलिटिक्स हैं उनसे आज़ाद रखना होता है, दूसरे मुल्कों के सामने झुकना नहीं होता। मतलब इस तरह के जो मुल्क कोशिश कर रहे होते हैं ना, मतलब चाहे अपनी इब्तदाई स्टेजेस, इनिशियल स्टेजेस पे होते हैं, उन्हें हम कहते हैं डेवलपिंग कंट्रीज, तरक्की पजीर। तो तरक्की पजीर ममालिक जो हैं, डेवलपिंग कंट्रीज आर द मोस्ट अफेक्टेड एरियाज बाय इंसेसेंट ग्रोथ इन पॉपुलेशन। जस्ट आपने ये 3 अल्फाज याद करने और आपका जवाब आपके सवाल के बाद आपको समझ आ जाएगा। दी डेवलपिंग कंट्रीज, दी डेवलपिंग कंट्रीज, दी डेवलपिंग कंट्रीज, दी डेवलपिंग कंट्रीज, बाकी सारे का सारे अल्फाज आप क्वेश्चन के अंदर से ले सकते हैं। आर दी मोस्ट अफेक्टेड एरियाज बाय इंसेसेंट ग्रोथ इन पॉपुलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्हाई आर डेवलपिंग कंट्रीज गोइंग टू सफर मोर ड्यू टू ओवर पॉपुलेशन? व्हाई, पहले उर्दू ट्रांसलेशन पढ़ लेते हैं। तरक्की पजीर ममालिक ज्यादा आबादी की वजह से ज्यादा नुकसान क्यों उठा रहे हैं? तरक्की पजीर, वाई, क्यों आर डेवलपिंग कंट्रीज, तरक्की पजीर, गोइंग टू सफर मुब्तला होने जा रहे हैं या मुब्तला हो रहे हैं, मोर ज्यादा, ड्यू टू ओवर पॉपुलेशन, आबादी में इजाफे की वजह से, क्यों जो तरक्की पजीर ममालिक हैं वो क्या हो रहे हैं, नुकसान क्यों उठा रहे हैं? तो क्या वजह है जी? द डेवलपिंग कंट्रीज आर गोइंग टू सफर मोर बिकॉज द रेशियो ऑफ पॉपुलेशन इंक्रीज इज ग्रेटर देन अदर एरियाज। क्योंकि जो आबादी में इजाफे का एक तनासुब है, रेशो है, वो दूसरे इलाकों की निस्बत ज्यादा है। तो जाहिर बात है, जब एक घर में फॉर एग्जाम्पल आप कह लें कि 3 टूटियां हैं, ठीक है, सिंपल सी बात करने लगा हूं, चलें ऐसा कर लेते हैं, एक घर में 3 टूटियां नहीं है, एक घर में 10 रोटियां डेली की आती हैं, और उस घर में कितने लोग हैं? 20 लोग हैं, ठीक है। तो उन 10 के अंदर 20 रोटियां, और सॉरी 20 लोग हैं और 10 रोटियां हैं, तो उन 20 के अंदर अगर 10 तकसीम करें तो कितनी आएंगी? 20 बंदे हैं, 20 अफराद हैं, उन्होंने पैदा ही ज्यादा किए हैं बच्चे, ठीक है, तो 20 है तो 10 रोटियां हैं, तो वो क्या होगा? 2 बच्चों को 1 रोटी मिलेगी। और एक घर में जस्ट क्या है, एक घर के अंदर आबादी 10 है, तो 10 ही रोटियां आती हैं, तो एक एक बच्चा एक एक खा लेगा, तो वो उनके लिए सफिशिएंट होगी। और एक घर ऐसा है जहां पे 4 बच्चे हैं लेकिन रोटियां 10 हैं, तो वो क्या करेंगे?
وہ جناب آنے والوں کو بھی دیں گے، جب ان کی آگے اولادیں ہوں گی انہیں بھی کھلانے کے قابل ہو سکیں، کیونکہ ان کی انکم زیادہ، ان کے پاس سورسز، ریسورسز سب کچھ زیادہ ہے، ٹھیک ہے. تو جب ترقی پذیر ممالک کی آبادی زیادہ بڑھتی جائے گی تو فیسلٹیز، سورسز، ریسورسز وہ زیادہ لوگوں میں تقسیم ہوں گے، تو اس وجہ سے ان علاقوں پر زیادہ پریشر آئے گا، ان کے ہسپتالوں پر زیادہ پریشر آئے گا، ٹھیک ہے جی، ان کے سکولوں پر زیادہ پریشر آئے گا، ان کے روڈز پر زیادہ پریشر آئے گا. یہ دیکھیں نا، یہ ساری باتیں انہیں زیادہ چیزیں امپورٹ کرنی پڑیں گی. ایکسپورٹ ان کی ایکسپرٹیز پہ ڈپینڈنٹ ہے کہ اگر ان کی ایکسپرٹیز بھی زیادہ ہوگی تو ان کی آبادی زیادہ، تو پھر وہ زیادہ اچھے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو یہ اس کا آنسر ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، یہ ہیڈ نہیں ہے. از دی میجر کاز آف فوڈ شارٹیجز اینڈ مال نیوٹریشن. یہ ہے وٹ، WHAT، وٹ. میں ٹھیک کر دیتا ہوں، یہ کیا ہے جی؟ وٹ. یہ کیا ہے جی؟ وٹ. وٹ از دی میجر کاز آف فوڈ شارٹیجز اینڈ مال نیوٹریشن. وٹ از کیا ہے دی میجر کاز، بڑی وجہ، آف فوڈ شارٹیجز غذائی قلت کی، اینڈ مال نیوٹریشن اور ناقص غذائیت کی. مطلب آپ کے پاس غذا تو ہے لیکن اس کے اندر غذائیت نہیں ہے. جو چیز ہمیں اسٹرینتھ، طاقت، کیلشیم، مطلب جو بھی چیزیں ہمارے جسم کی نشو و نما کے لیے، ایکٹیونیس کے لیے ضروری ہوتی ہیں، وہ اس میں نہیں ہے، جسے آپ غذائیت کہتے ہیں. پاور، طاقت آپ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے آپ کہتے ہیں یار ایک سائڈ تے پولٹری دا گوشت کھانا، مطلب برائلر، ٹھیک ہے، جسے کہتے ہیں ولایتی، اور ایک سائڈ پہ مطلب مارکیٹ میں جو عام مرغی نہیں فروخت ہو رہی یار، پولٹری، ایک سائڈ پہ وہ آپ کھائیں اور ایک سائڈ پہ آپ دیسی کھائیں، تو آپ کو غذائیت کا تو فرق پتہ چل جائے گا نا، کہ دیسی میں طاقت زیادہ ہے، دیسی میں طاقت زیادہ ہے، اور ولایتی میں جو پولٹری ہے مرے ہوئے، بیٹھے ہوئے. تو آج کل لوگ بھی ویسے مرے ہوئے اور بیٹھے ہوئے ہی لگ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی. تو دیسی کھانے والے جوان ہوتے تھے جناب، خوبصورت، لمبے چوڑے، بڑا کام کیا کرتے تھے. تو یہ مال نیوٹریشن کہتے ہیں غذائیت کی کمی ہونا، ٹھیک ہے. تو یہ کیا وجہ ہے؟ دی شارٹیج آف فرٹائل لینڈ اینڈ اٹس انکریزنگ پروڈکٹیوٹی آر دی میجر کازز آف فوڈ شارٹیجز اینڈ مال نیوٹریشن. اردو ٹرانسلیشن پڑھ لیتے ہیں. زرخیز زمین کی کمی اور اس کی بڑھتی ہوئی پیداوار، خوراک کی کمی اور غذائی قلت کی بڑی وجوہات ہیں. کیا ہے جی؟ دی شارٹیج آف فرٹائل لینڈ. فرٹائل کہتے ہیں زرخیز لینڈ، زمین کو، شارٹیج کمی کو کہتے ہیں. دی شارٹیج آف فرٹائل لینڈ اینڈ اٹس انکریزنگ پروڈکٹیوٹی، اور اس کی بڑھتی ہوئی پیداوار. کیا پیداوار؟ آر دی میجر کازز، وہ بڑی وجوہات ہیں، آف فوڈ شارٹیجز غذائی قلت کی، اینڈ مال نیوٹریشن اور غذائیت میں نقص کی. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، ہاؤ آر واٹر ریسورسز انڈر گریٹ اسٹریس. ہاؤ کیسے آر ہیں واٹر، پانی، ریسورسز، ذرائع وسائل، انڈر گریٹ اسٹریس شدید دباؤ میں. نیچے پانی کے وسائل کس طرح شدید دباؤ میں ہیں جی؟ آنسر دیکھیں. ڈیو ٹو اوور پاپولیشن، آبادی میں اضافے کی وجہ سے، واٹر ریسورسز جو پانی کے ذرائع ہیں، آر انڈر گریٹ اسٹریس، وہ شدید دباؤ کے نیچے ہیں. بیکاز مور پیپل کنزیوم مور واٹر، کیونکہ جتنا زیادہ بارش ہوتا ہے اتنا زیادہ پانی آتا ہے، جتنا کم بارش ہوتا ہے اتنا کم پانی آتا ہے. تو جتنے زیادہ لوگ ہوں گے اتنا زیادہ وہ کیا کریں گے؟ پانی استعمال کریں گے. جتنی زیادہ آبادی ہوگی، وسائل بھی تو اسی لحاظ سے، مطلب جتنے زیادہ ٹیوب ویل لگ رہے ہیں، مطلب اتنا زیادہ زیر زمین پانی کم ہو رہا ہے. جتنی زیادہ مطلب لوگ پانی استعمال کر رہے ہیں اتنا زیادہ جو پانی ہے وہ ویسٹ ہو رہا ہے، مطلب صاف پانی سے یوز پانی میں کنورٹ ہو رہا ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، وٹ از دی افیکٹ آف ڈپلیشن آف فوسل انرجی. ڈپلیشن کہتے ہیں شارٹیج، کمی، کم ہونا، ڈیکریز ہونا، ڈپلیٹ ہونا، ڈیکریز ہونا، کم ہونا. کیا جی اثر ہے فوسل انرجی کے کم ہونے کا؟ جب فوسل انرجی کم ہو رہی ہے تو کیا اس کا؟ دی افیکٹ آف ڈپلیشن آف فوسل انرجی از دیٹ دی فیول پرائسز آر رائزنگ ایوری ویئر. جو فوسل انرجی کم ہو رہی ہے نا دن بدن، ٹھیک ہے، تو اس کا نتیجہ، اس کا اثر، بیڈ افیکٹ کیا ہو رہا ہے؟ اس کا سائڈ افیکٹ یا بیڈ افیکٹ یہ ہو رہا ہے، فیول پرائسز آر رائزنگ ایوری ویئر. جو ایندھن کی جو قیمتیں ہیں رائزنگ، وہ بڑھ رہی ہیں ایوری ویئر، ہر جگہ. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، واٹ از دی لمیٹیشن آف امپروو ٹیکنالوجی.
लिमिटेशन कहते हैं हद, बाउंड्री, ठीक है जी। इम्प्रूव्ड जो बेहतर टेक्नोलॉजी है उसका जनाबे वाला क्या है, उसकी हद क्या है, उसकी बाउंड्री क्या है, उसके बारे में आपने बताना है। तो द लिमिटेशन ऑफ इम्प्रूव टेक्नोलॉजी इज दैट इट कैन नॉट मेक एनी एडिशन टू द एग्जिस्टिंग नेचुरल रिसोर्सेज। तो टेक्नोलॉजी जितनी मर्जी एडवांस हो जाए, जितनी मर्जी एडवांस हो जाए, वो कोई भी कुदरती वसाइल में रत्ती बराबर इजाफा नहीं कर सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ कैन सफिशिएंट फूड सप्लाई बी मेड पॉसिबल फॉर द फ्यूचर जनरेशन। हाउ कैन सफिशिएंट फूड सप्लाई, मुनासिब खाने की जो फरामी है, खुराक की फरामी है, बी मेड, वो बनाई जाए, पॉसिबल मुमकिन, फॉर द फ्यूचर जनरेशन, नई आने वाली नस्ल के लिए। तो क्या जी, सफिशिएंट फूड सप्लाई कैन बी मेड पॉसिबल फॉर द फ्यूचर जनरेशन बाय डूइंग टू थिंग्स। दो काम करने हैं इस पूरी आबादी ने, पूरी दुनिया ने, पूरे दुनिया के मालिक ने, और नई आने वाली जो जनरेशन होगी उसके लिए वाफर मिकदार में क्या होगा, खुराक उन्हें प्रोवाइड की जा सकेगी। फर्स्ट, वी मैनेज एंड प्रोटेक्ट नेचुरल रिसोर्सेज। पहली बात यह कि हम क्या करें, इंतज़ाम करें, मैनेज इंतज़ाम करें, एंड प्रोटेक्ट और हिफाजत करें, तहफ़्फ़ुज़ करें नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है जी, जो कुदरती वसाइल हैं उनका। सेकंड, वी शुड कंट्रोल द फास्ट ग्रोइंग पॉपुलेशन। और दूसरा, हमें क्या करना चाहिए, बच्चे कम पैदा करने चाहिए। बच्चों ये सुन लें क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि वी शुड कंट्रोल द ग्रोइंग फास्ट ग्रोइंग पॉपुलेशन। हमें आबादी में आबादी पे कंट्रोल करना चाहिए। मतलब जैसे वो कहते हैं बच्चे जनाब दो ही अच्छे, तो ये चीज़ें कह कह के लोगों के घर बर्बाद हो रहे हैं कि बच्चे दो ही अच्छे वगैरह वगैरह। तो खैर ये था जनाब, मेरा ख्याल है सेकंड लास्ट क्वेश्चन। अब हम लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्हाट स्ट्रेटजीज शुड बी अडॉप्टेड फॉर सेफ फ्यूचर। क्या हिकमत अमलियाँ हैं शुड बी अडॉप्टेड, जो अपनाई जानी चाहिए फॉर सेफ फ्यूचर, महफूज मुस्तकबिल के लिए। तो इसका आंसर देखते हैं जी। फर्स्ट, वी शुड प्रोटेक्ट नेचुरल रिसोर्सेज। वही पिछले क्वेश्चन वाली बात, पहले नंबर पे हमें क्या करना चाहिए, जो कुदरती वसाइल हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। सेकंड, दीज स्ट्रेटजी वी शुड कंट्रोल द फास्ट ग्रोइंग पॉपुलेशन। दूसरा ये कि हमें फास्ट ग्रोइंग जो पॉपुलेशन है उसे क्या करना चाहिए, उससे कंट्रोल करना चाहिए। अच्छा जी, These strategies will make our future safe। ये जो हमारी हिकमत अमली है ये हमारे फ्यूचर को महफूज बनाएगी जी। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यूनिट नंबर 12 के क्वेश्चन आंसर्स भी अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड हो गए होंगे।